पे अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए। हज़रात ग्रामी, आज की जुम्मतुल मुबारक की इस बाबरकत नशिस्त के अंदर मैंने आपके सामने जिस मौजू पे चंद गुजारिशात पेश करनी है वो है दीन के तुलबा पे अपना माल खर्च करना। दीन के राही, दीन के मुसाफिर जो अपना घर बार छोड़ के अपनी ज़िंदगियां दीन के लिए वक्फ़ कर देते हैं और ऐसे मदारस में तालीम हासिल करते हैं, कर रहे हैं जिन मदारस के अंदर फ़ी सबीलिल्लाह महज अल्लाह तबारक व ताला और उसके हबीब की रज़ा के लिए दीन की तालीम दी जाती है। ऐसे मदारस के साथ अपना तावन पेश करना, दीन के मुसाफिरान के लिए अपने ख़जाने में से हिस्सा निकालना। मैं आज के जुम्मतुल मुबारक में आपको बताऊंगा कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने किस तरह जो दीन पढ़ने वाले हैं, दीन के मुसाफिर हैं, उनके माली लिहाज के साथ हुजूर ने कैसा तरीक़ा हसना अपनी उम्मत में छोड़ा, कैसी सुन्नत कायम की। तो आज का जो दौर है पुरफितन दौर है। ज़माने को बुरा नहीं कहना चाहिए, लेकिन ज़माने के लोगों की आदात व अतवार के अंदर शैतानी उमूर ज़्यादा बस चुके हैं। लोगों के दिलों से दीन की मोहब्बत निकाली जा रही है, निकाल दी गई है। दीन के मुसाफिरों की मोहब्बत, दीन के खिदमत गुजारों का प्यार, उनस, अदब इस मादियत परस्ती के दौर में निकाल दिया गया है। लोगों का रुझान, उमरा का रुझान, मालदारों का, अमीर ज़ादों का रुझान दुनिया की वाह वाह और बल्ले बल्ले हासिल करने के लिए शैतानी उमूर की तरफ ज़्यादा हो गया है, जबकि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लोगों का रुझान कम हो गया है। इल्म की कमी नहीं है, इल्म आम है। आए तो हर दूसरा बंदा मुफ्ती है, हर दूसरा बंदा अल्लामा है, हर दूसरा बंदा फतवा देने वाला है। इल्म बहुत ज़्यादा हो गया है। लेकिन मेरे अजीज़ों, इस गए गुजरे दौर के अंदर इल्म की कमी नहीं है, अमल की कमी है। इल्म की कमी नहीं है, अदब की कमी है। इल्म की कमी नहीं है, इल्म आम है, अमल कम है, अदब कम है। देखें हमारी मसाजिदें पहले कच्ची मसाजिद हुआ करती थी, छोटी मस्जिदें हुआ करती थी, लेकिन नमाजी पक्के हुआ करते थे, इबादत गुजार पक्के हुआ करते थे। उन्हें एक आध दीन की बात का अगर पता चल जाया करता था तो वो उस बात पे पहरा दिया करते थे। आज जनाबे वाला हम बड़े बड़े उलमा आकर सुनते हैं, बड़े बड़े मुकर्रर खतीब फुसहा बुलागा उनको बुलाते हैं, सुनते हैं, लेकिन हजारों बातें सुनने के बावजूद एक बात पे अमल करना भी हमारे लिए मुश्किल है। तो लिहाजा इल्म की कमी नहीं है, अमल की कमी है। तो हज़रात, आज के इस जुम्मतुल मुबारक के अंदर मैंने आपको बताना है कि जो लोग इस मादियत परस्ती और माल की हवस के दौर में अपनी नजरें दुनिया से चुराकर अल्लाह और उसके रसूल की राह में लगाए बैठे हैं, उनका मकाम क्या है और उनके साथ अल्लाह और उसके रसूल ने कैसा प्यार फरमाया है और उम्मत को उनके साथ कैसे प्यार करना चाहिए। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अरब के अमीर लोग आए। कौन लोग आए?
थोड़ी थोड़ी आप तकरीर करें ताकि आपको सोना ना आए, आपको नींद ना आए, क्योंकि ये जुम्मातुल मुबारक और फिर अल्लाह का घर, फिर नरमो गुदाज कलीन, फिर ठंडी हवा, तो जिसको कहीं भी नींद ना आए उसे अल्लाह के घर में सुकून आ जाता है। कहे सुभान अल्लाह। तो सुकून आने से नींद मिलती है, नींद भी अल्लाह की रहमत है। लेकिन इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप भी थोड़ी थोड़ी तकरीर करें ना, ताकि आपको नींद ना आए। वैसे सुनते तकरीर कभी कभी नींद आ जाती है। तो कुछ अमीर ज़ादे हजूर की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज करने लगे, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, हम आपका कलमा पढ़ते हैं। पढ़े, फिर क्यों नहीं पढ़ते? एक शर्त है, हर अमीर एक जैसा नहीं होता, कुछ अमीर उस्मान गनी जैसे भी होते हैं। ये ना समझे कि हर अमीर बुरा है, हर अमीर जलील है, हर अमीर कमीना है, ना, कुछ अमीर उस्मान गनी जैसे भी होते हैं, कुछ अमीर अब्दुर्रहमान बिन औफ जैसे भी होते हैं, जो अल्लाह की राह में हज भी करते हैं और उनका माल भी अल्लाह को प्यारा लगता है, उनका लाल भी अल्लाह को प्यारा लगता है। हज़रात इकरामी कदर, तो कुछ अमीर जो अच्छे नहीं होते, जिनको माल पे तकब्बर होता है, अपने माल पे उन्हें घमंड होता है और ये सोचते हैं ये माल हमारी बका है, हालांकि माल वजह बका नहीं, आमना का लाल वजह बका है। आमना का लाल वजह बका है। छोटी सी मिसाल दे दूं, कितने अमीर ज़ादे, कितने बादशाह, कितने वजीर इस पाक को हिंद की धरती पे आए, हुकूमतें करके चले गए, आज उनकी कब्रों के निशान भी मिट चुके हैं, लेकिन 1000 साल सदी पहले आने वाला एक मर्दे दरवेश, एक बोरिया नशी, एक चटाई पे बैठकर अल्लाह और उसके रसूल का दीन पढ़ाने वाला दाता अली जोहरी रावी के किनारे पे अपना डेरा जमाता है, फिर अल्लाह के नबी की नौकरी करता है, दीन की नौकरी करते करते दुनिया से चला जाता है। अल्लाह अकबर। हजारों साल बाद आज भी उसकी कब्र से यही सदा आ रही है, हाके पंजाब आज दमे उ जिंदा गश्त। ओए ये पंजाब की जो मट्टी है इसमें जिंदगी है तो फकत दाता अली जोहरी की वजह से है। कहे सुभान अल्लाह, कहे सुभान अल्लाह। ये फकत किसकी वजह से है? दाता अली जोहरी की वजह से है। दाता के पास माल था, दाता की कार कोठी थी, दाता का दुनिया का जायदाद थी? नहीं नहीं नहीं, जायदाद वाले बड़े आए, नाम मिट गए, लेकिन दाता का नाम आज भी बाकी है। क्यों? दाता फकीर था लेकिन दुनिया के बादशाह का नहीं, उस बादशाह का फकीर था जो दुनिया का भी बादशाह है, कब्र हशर का भी बादशाह, आमना का लाल है, कब्र हशर का भी बादशाह है। हजारों बादशाह आए, हजारों सल्तनतें बदली, बदली है न बदलेगी हुकूमत मेरे दाता की। बात मेरे मुर्शिद ने मुझको ये समझाई है, बात मेरे मुर्शिद ने मुझको ये समझाई है, उनका जो हो जाए उसकी कुल खुदाई है, उसकी कुल खुदाई है। तो हज़रात इकरामी कदर, वो अमीर ज़ादे आए, मोहम्मद अरबी तेरा कलमा पढ़ते हैं, लेकिन शर्त ये है कि ये जो गरीब मिस्कीन सहाबा है ना तेरे पास बैठते, इन्हें दूर कर दिया जाए, इन्हें हटा दिया जाए, हम कलमा भी पढ़ेंगे, हम तेरे नारे भी लगाएंगे। जब इतना कहा ना, जिब्रील अल्लाह की बारगाह से कुरान लेकर आ गए, अल्लाह की बारगाह से कुरान लेकर आ गए। सहीफा फितरत की आयात बैनात लेकर जिब्रील अमीन इमामुल अंबिया की बारगाह में आए और हुजूर की बारगाह में अल्लाह का सलाम फरमाया और अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, रब फरमाता है वस्बिर नफ्सक मअल्लज़ीना यदूना रब्बहुम बिल गदाती वल अशी। ऐ मेरे महबूब, तेरी बारगाह में अमीर आते हैं, कहते हैं इन गरीब दीन पढ़ने वालों को दूर कर दो, हम तुम्हारे साथ मिल जाएंगे, हम तुम्हारा कलमा पढ़ेंगे। लेकिन प्यारे मोहम्मद, मीठे मोहम्मद, रब का ये हुक्म है, अल्लाह को ऐसे मुतकब्बिर लोगों की जरूरत नहीं है। आप अपनी जान, अपनी निगाह करम का ध्यान इन गरीब लोगों की तरफ रखें, यही आपके लिए काफी है, यही आपके लिए काफी हैं। तो अल्लाह भी प्यार करता है दीन पढ़ने वालों से, अल्लाह का नबी भी प्यार करता है।
अल्लाह भी प्यार करता है। अल्लाह करम कितना प्यार करता है। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह करीम के जो बंदे होते हैं जो दीन के इल्म के लिए निकलते हैं, हजूर पाक फरमाते हैं जब बंदा दीन के इल्म हासिल करने के लिए निकलता है, अगर रास्ते में से मौत आ जाती है, इल्म पढ़ते पढ़ते मौत आ जाती है, ये मरा नहीं है बल्कि इसे मैं शहादत का रुतबा अता फरमाऊंगा, इसे शहादत का रुतबा अता फरमाऊंगा। ये दीन पढ़ने वाले जिन्हें आज कमतर समझा जाता है, जिन्हें आज दलील समझा जाता है, इमामुल अंबिया के गुलाम मेरे हुजूर शाह फरमाते हैं इनका मकाम क्या है, जो मेरे रास्ते पे चलते हैं, जब ये घर से निकलते हैं इनके पाँव के नीचे अल्लाह के फरिश्ते अपना पर बिछा देते हैं, उनके जो गुलाम हो गए ऊंचे उनके नाम हो गए, उनके जो गुलाम हो गए ऊंचे उनके नाम हो गए। अब जरा ध्यान दें, फरिश्ता किसी के कंधे पे हाथ लगा दे तो वो बंदा भी बड़ा सादत वाला है, किसी के सर पे हाथ रख दे वो बंदा भी बड़ी इज्जत वाला है। यार मेरे नबी के इन दीनदार गुलामों की इज्जत का अंदाजा लगाना, फरिश्ते इनके कंधों पे हाथ नहीं रखते, इनके सर पे हाथ नहीं रखते, बल्कि अपने नूरानी पर इनके कदमों के नीचे फैला देना सादत समझते हैं, इनके कदमों के नीचे फैला देना सादत समझते हैं। तो दीन कौन सीखता है? हदीसे कुदसी है। हदीसे कुदसी उस हदीस को कहते हैं जो जुबान तो मेरे नबी की होती है, फरमान रब का होता है। रब क्या फरमाता है, मैं युरीदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन, अल्लाह जिसके साथ भलाई का इरादा फरमाता है, जिसके साथ अल्लाह नेकी का इरादा फरमाता है, अल्लाह उसे नबी के दीन की समझ अता फरमा देता है, अल्लाह उसे नबी के दीन की समझ अता फरमा देता है। ये दीन पढ़ने वाले कितने अजमत के हामिल हैं। आज हमारे आंखें भी दुनियादार हो चुकी हैं, हमारी आंखें भी उससे इज्जत वाला गर्दानती हैं, उससे इज्जत वाला समझती हैं। जिसका बाप मालदार है, जो खुद मालदार है, जिसके पास मकान बड़ा है, जिसके पास सवारी बड़ी है, जिसके पास ओहदा बड़ा है, जिसके पास जनाबे वाला बैंक बैलेंस ज्यादा है, जरा तवज्जो फरमाए ना। लेकिन आए आमना के लाल की बारगाह में अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहू। अल्लाह के पाक पैगंबर ने फरमाया तुम में से बेहतर वो नहीं जो मालदार है, तुम में से बेहतर वो नहीं जो जायदाद वाला है, बेहतर वो नहीं जिसका ओहदा बड़ा है, जिसकी निस्बत बड़ी है, जिसका कबीला बड़ा है, जिसकी औलाद ज्यादा है। या रसूलल्लाह फिर कौन बेहतर है? फरमाया टूटी फूटी चटाई पे बैठ कर अल्लाह का कुरान पढ़ाने वाला अफजल है, कुरान पढ़ने वाला अफजल है, कुरान पढ़ाने वाला अफजल है, कुरान है पढ़ने वाला अफजल है। तो ये दीनदार लोगों का अल्लाह और उसके रसूल की बारगाह में मकाम है, जिसे आज हम खो बैठे हैं, जिसे आज समझने की ज़रूरत है। आज तो हम लफ्ज़ मौलवी जो है वो हकीराना अंदाज में बोलते हैं, वो जी मौलवियों ने ऐसे कर दिया, मौलवियों ने ऐसे कर दिया। खुदा की कसम ये मौलवी हैं जो कहीं खड़े हो जाते हैं तो आज दीन का कोई रमक बाकी है। जहाँ पे जनाबे वाला हुकूमत दुनिया के दिल दादा लोगों की है, वो चाहे अरब ममालिक हों, कितने महीने गुजर के आज मस्जिदें बंद हैं, कितने महीने गुजर गए आज नमाज जुमा बंद है। क्या वजह है? जहाँ दुनिया के दिल दादा होंगे वहाँ पे मस्जिदें बेइबाद हो जाएंगी, जहाँ पे अल्लाह रसूल के सच्चे गुलाम बंदे होंगे वहाँ पे मस्जिदें भी बाद हो जाएंगी, दिलों में लोगों के दिलों में दीन की मोहब्बत भी पैदा हो जाएगी। ये उलमा हैं, इनकी कदर करें। आए मेरे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या इरशाद फरमाया, फरमाया कुन आलिमन औ मुतअल्लिमन, कहें सुभान अल्लाह। फरमाया पहली बात यह है कि आलिम बन जाओ, कोशिश करो जिस नबी का कलमा पढ़ा है उस नबी के दीन का इल्म हासिल करके आलिम बन जाओ। अगर आलिम नहीं बन सकते औ मुतअल्लिमन, इल्म पढ़ने वाले बन जाओ। क्या बन जाओ?
علم سیکھتے رہا کرو. علم کیا کرتے رہا کرو؟ سیکھتے رہا کرو. اگر عالم بھی نہیں بن سکتے, طالب علم بھی نہیں بن سکتے, تو تیسرا کام یہ ہے ان کے ساتھ پیار کیا کرو, ان کے ساتھ محبت کیا کرو. چوتھا بندہ نہ بننا. چوتھا بندہ جو بنے گا وہ ذلیل و خوار ہو جائے گا. تو جو ان سے پیار کرے گا ملے گا کیا؟ دن معاشر ہوگا. میرے نبی نے اہل علم لوگوں کی فضیلت بیان فرمائی. فرمایا ایک کتار جنت والوں کی ہوگی, ایک کتار جہنم والوں کی ہوگی. ایک جہنمی بندہ جہنم والی کتار سے نکلے گا, وہ جنت والی کتار کی طرف آئے گا. ایک بندے کو دیکھے گا, ایک عالم کو دیکھے گا, اس کا پلو پکڑے گا, عرض کرے گا اے عالم دین پہچانے نا, ان الذی سقیت لک شربا, میں وہی بندہ ہوں نا جس نے تمہیں دنیا میں پانی کا گلاس پلایا تھا. جس نے تمہیں دنیا میں پانی کا گلاس پلایا تھا, میں وہی بندہ ہوں. وہابت لک الی امر عظیم, جسے تم نے اپنے کسی کام کے لیے کہیں بھیجا تھا, جا فلاں میرا کام ہے وہ کر رہا. اللہ اکبر. یہ جہنمی عرض کرے گا اے عالم دین, دنیا میں جب تمہاری مشکل تھی, تمہاری مشکل میں کام آیا. آج آخرت کی بات ہے, اللہ کا غضب عروج پر ہے. آج ہماری نہیں سنی جاتی, آج دنیا داروں کی نہیں سنی جائے گی, آج دین داروں کی سنی جائے گی. اے اللہ کے نیک بندے عالم دین, دنیا میں تیرے کام آیا, آج آخرت میں تو میرے کام آ جا. دنیا میں تیرے کام آیا, آج آخرت میں تو میرے کام آ جا. اللہ اکبر. میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں وہ عالم دین رب کی بارگاہ میں جولی پھیلائے گا, عرض کرے گا مولا کریم میں جنت نہیں جاؤں گا. رب فرمائے گا تیرے لیے جنت کا دروازہ کھلا ہے, ساری زندگی تو نے میرے دین کی خدمت کی ہے, جا جنت میں چلا جا. وہ عرض کرے گا مولا میں جنت نہیں جاؤں گا. رب فرمائے گا ہر بندہ اس شوق میں ہے, اس انتظار میں ہے کہ جنت میں جایا جائے, جنت میں داخلہ مل جائے. تو کیسا بندہ ہے تو جنت میں نہیں جاتا؟ وہ عرض کرے گا مولا مجھے بھی شوق ہے, لیکن یہ ایک بندہ ہے یہ دنیا میں میرے کام آیا تھا, آج میں چاہتا ہوں میں اس کے کام آؤں. جب تک یہ میرا مرید, میرا مددگار, مجھ سے پیار کرنے والا, تیرے دیندار لوگوں کی مدد کرنے والا جنت نہیں جائے گا, دیندار بھی جنت نہیں جائے گا. لجپال پریت نو توڑ دے نہیں, او جدی باں پھڑ لے دے او چھوڑ دے نہیں. مل کے کہیں لجپال پریت نو توڑ دے نہیں, او جدی باں پھڑ لے دے او چھوڑ دے نہیں. اللہ اکبر. کیا محبت کی داستان ہے کہ یہ لوگ کتنے وفادار ہیں. میرے حضور کی حدیث کہتی ہے اگر دنیا میں تو ان سے کام آئے گا, ان کی مدد میں آئے گا, ان کے ساتھ محبت و پیار کرے گا, تو کیا ہوگا؟ یہ دنیا میں تجھے بدلہ شاید نہ دے سکیں, یہ بوریا نشی تجھے دنیا میں شاید اس کا بدلہ نہ دے سکیں, لیکن کل جب اگر تیرے پر مشکل بن آئے گی, تیری مشکل حل کرنے کے لیے اللہ کی عدالت میں یہ بندہ کافی ہو جائے گا. آج میرا موضوع ہے دین کے طلباء پہ. جو دین پڑھنے والے ہیں, طلباء, طالب علم, ان سے پیار کرنا, اپنے خزانے میں سے ان کا حصہ نکالنا. جیسا کہ آپ ہر سال حسب معمول بوکن شریف اتنا بڑا ادارہ ہے, ہزاروں کی تعداد میں فری تعلیم بچیوں کو دی جاتی ہے, فری تعلیم دی جاتی ہے, ان کے سارے معاملات, کھانا فری دیا جاتا ہے, ان کے رہن سہن کا انتظام خوبصورت ہمارے گھروں سے بھی اچھا کیا جاتا ہے. تو آپ اس کے ساتھ تعاون پیش کرتے ہیں, اپنا مالی تعاون پیش کرتے ہیں. یہ جو گندم کا سیزن ہے اس میں آپ عشر نکالتے ہیں. تو آئیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ جو لوگ تم جیسے دینداروں سے پیار کرتے ہیں ان کا مقام کیا ہے, ان کا داستان کیسی محبت بری ہے. وہ ایک بابا جی تھے, وہ دین کے طلباء کی خدمت کیا کرتے تھے, دین کے طلباء کی. کبھی درس میں جانا تو بچوں کے لیے کھانے کا سامان لے جانا, کبھی گھی لے جانا, کبھی کوئی ہانڈی روٹی کا جو بھی انتظام ہے وہ کرنا. تو کیا ہوا, بچے ہوتے ہیں, طالب علم ہوتے ہیں, بچوں نے جب اس بابے کو دیکھنا کہنا دیکھو ہمارا گدھا آ گیا ہے, دیکھو ہمارا گدھا آ گیا ہے. بابا جی کو غصہ لگا, کہنے لگے میں ان کی اتنی خدمت کرتا ہوں, یہ مجھے گدھا کرتے ہیں, اپنا گدھا مجھے شمار کرتے ہیں. بابا جی نے دل ٹوٹا, بچوں کی بات سے آ کر
غصے میں آئے، کہا آج کے بعد میں ان سے تعاون نہیں کروں گا، میں ان کی خدمت نہیں کروں گا۔ بابا جی گھر جا کے سو گئے۔ جب رات ہوئی نا تو بابا جی کہتے ہیں میری آنکھ نے خواب میں دیکھا میدان معاشر لگا ہوا ہے، میدان معاشر قائم ہے، اور جو درس کے طالب علم ہیں، جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، انہیں کہا جا رہا ہے او بچوں دین پڑھنے والوں، جنت کا دروازہ تمہارے لیے کھلا ہوا ہے، جاؤ اس جنت میں چلے جاؤ جس کی سرداری ہم نے سنین کریمین کو دی ہوئی ہے، ہم نے سنین کریمین کو جس کی سرداری دی ہوئی ہے، جاؤ اس جنت کا حصہ بن جاؤ۔ لیکن وہ بچے مل کر کہہ رہے ہیں الہی ہم اس وقت تک تیری جنت میں نہیں جائیں گے جب تک ہمارا گدھا جنت میں نہیں جائے گا، جب تک ہمارا گدھا جنت میں۔ بابا جی کہتے ہیں میں صبح ہی اٹھا، توبہ کی اور میں گیا، سب سے پہلے بچوں کو ملا، سینے لگایا، کہا میرے بچوں آج کے بعد مجھے جو کہنا ہے کہتے رہو، میں کبھی بھی تمہاری خدمت گزاری ترک نہیں کروں گا۔ اپنی طاقت کے مطابق ان دین کے طلباء کے ساتھ میرے نبی کا فرمان ہے عالم نہیں بن سکتا، پڑھنے والا نہیں بن سکتا، ان سے پیار کرنے والا بن جا، ان سے پیار کرنے۔ ایک روایت میں آتا ہے ایک بندے پہ جہنم واجب ہو جائے گی، کیا ہو جائے گا؟ جہنم واجب ہو جائے گی۔ اللہ اکبر۔ تو جبریل امین کو اللہ ارشاد فرمائے گا رحمت حق بہانہ من جوید، رب کی رحمت تو بہانے تلاش کرتی ہے کہ میرے بندے کی بخشش کا کوئی سما ہو جائے۔ رب فرمائے گا جبریل جا اس بندے سے کہہ بتا تیرا یرانہ کسی عالم دین کے ساتھ ہے۔ جبریل آئیں گے اوے بتا بندے تجھ پہ جنت تو واجب ہو چکی ہے لیکن بتا تیرے لیے بھی پیکج باقی ہے، اللہ کی رحمت جوش پہ ہے، تیرا کسی عالم دین کے ساتھ بیٹھک ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ کہے گا میں نے دنیا ساری اپنی زندگی ساری دنیا داروں کے تعلق میں گزاری ہے، میں تو کبھی بھی کسی دیندار کے قریب نہیں گیا۔ جبریل کو اللہ پھر فرمائے گا جبریل سے کہو جاؤ بتا تیرا اس بندے کے ساتھ تعلق ہو جس کا تعلق عالم دین کے ساتھ ہے، اس بندے کے ساتھ تعلق ہو جس کا تعلق عالم دین کے ساتھ ہے۔ امام الانبیاء کے غلاموں جبریل آئیں گے پوچھیں گے، وہ کہے گا ہاں ہاں میرا ایک یار تھا جس کا یارانہ اللہ کے نیک بندے کے ساتھ تھا، دین کے خدمت گزار کے ساتھ تھا۔ رب فرمائے گا جبریل اس کا یارانہ اس بندے کے ساتھ ہے جس کا یارانہ دیندار کے ساتھ ہے، ہم نسبت کا یا کرنے والے ہیں، ہم نے اس سے بھی جنت کا حقدار بنا دیا ہے، ہم نے اس سے بھی جنت کا حقدار بنا دیا ہے۔ تو اللہ اکبر۔ یہ نسبت جو ہے بڑی چیز ہے، اپنا رابطہ اپنے آپ کو علماء سے دور نہ کریں، دینداروں سے اپنے آپ کو دور نہ کریں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں اب میں بتانے لگا ہوں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح ان علماء کا خیال رکھتے ہیں۔ اصحاب صفا میرے نبی کے غریب صحابہ اکرام ہیں، جناب والا ایک ٹائم کا مل جاتا ہے ایک ٹائم کا ملتا نہیں ہے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا نا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر سے واپس تشریف لائے، حضور کا یہ طریقہ مبارک تھا، آپ کا معمول مبارک تھا، جب بھی سفر پہ جاتے آخر میں حضرت سیدہ فاطمہ سے مل کر جاتے، جب سفر سے واپس آتے پہلے سیدہ فاطمہ سے ملتے، اپنی بیٹی کے گھر جاتے پہلے۔ تو سیدہ کائنات کے گھر جب حضور تشریف لائے، دروازے پہ جب حضور تشریف لائے تو کیا دیکھا کہ ایک بناؤ سنگار والا پردہ جو ہے سیدہ کائنات کے گھر میں لٹکا ہوا ہے، پردہ لٹکا ہوا ہے، اور دوسرا کیا ہے سیدہ کائنات کے ہاتھ میں دو چاندی کے کنگن ہیں۔ کیا ہیں؟ چاندی کے کنگن ہیں۔ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو سیدہ کائنات سے بڑا پیار کرنے والے ہیں، حضور نے فرمایا جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے میں محمد عربی کو ناراض کیا۔ میرے نبی نے ارشاد فرمایا فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، وہ فاطمہ جب بھی آتی ہے اللہ کے نبی ان کے استقبال کے لیے بھی کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ان کی پیشانی پہ بھی بوسہ دیتے ہیں، پھر اپنی مسند پہ اللہ کے نبی بٹھاتے ہیں۔ لیکن آج جو اللہ کے نبی آئے نا کیا دیکھا فاطمہ کے ہاتھ پہ دو چاندی کے کنگن ہیں اور بناؤ سنگار والا خوبصورت پردہ بھی لٹکا ہوا ہے۔ اللہ کے نبی ناراض ہوئے، وہاں سے واپس پلٹ آئے، اپنی بیٹی کو ملے نہیں، سیدہ کائنات پریشان ہو گئی۔ آج اتنے دن بعد ابا جان آئے، آج ملے نہیں، آج پیار نہیں دیا، آج محبت نہیں فرمائی، آج شفقت نہیں فرمائی۔ حضرت ابو رافع کہتے ہیں میں جب سیدہ کائنات کے پاس بیٹھا ہوا تھا میں نے عرض کیا سیدہ آج آپ پریشان لگتی ہیں، فرمانے لگی بیٹا آج بات یہ ہے آج نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام
सफर से वापस जब आए ना, नबी करीम मेरे दरवाजे पे आकर वापस चले गए हैं। अल्लाह के नबी मुझसे नाराज है, मैं परेशान हूँ। अल्लाह अकबर। हजरत अबू राफे हजूर की बारगाह में आए, अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, सईदा कायनात आपकी शहजादी आज बड़ी परेशान है, वजह क्या है? नबी पाक ने फरमाया, आज मैंने दो चीजें देखी हैं। फातिमा के घर में एक बनाओ सिंगार वाला पर्दा भी लटक रहा है, उसके हाथ में दो कंगन भी हैं चांदी वाले। मैं ये पसंद नहीं करता, मेरे घर वाले माल के साथ प्यार करें, मेरे घर वाले अपना रुझान माल के साथ रखें। तो ये तकवा की आला मिसाल है, हालांकि ये कोई माल नहीं है। जब सईदा कायनात की बारगाह हज़रत अबू राफ़े ने अर्ज़ किया, तो सईदा कायनात ने वो कंगन उतारे, वो उतारा, पर्दा उतार कर फाड़ दिया और कंगन उतार कर बेच दिए अल्लाह के नबी की बारगाह में। मेरे अब्बा हुजूर, या नबी अल्लाह, ये आपकी मर्जी है, आप जहाँ चाहें इन्हें इस्तेमाल फरमा सकते हैं। इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो चांदी के दो कंगन हजरत बिलाल हबशी को दिए, फरमाया बिलाल ये कंगन ले जाओ, इन्हें बेच कर दिरमो दिनार ले आओ। जब बेच कर दिरमो दिनार लाए गए, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इनका सामान लाया जाए और इसको मेरे दीन के पढ़ने वाले, सुफा में बैठने वाले गरीब से आबा में तकसीम कर दिया जाए। दीन पढ़ने वाले, सुबह में बैठने वाले गरीब से आबा में इसको तकसीम कर दिया जाए। हालांकि और भी बड़े मदीना में ऐसे लोग थे जो मुस्तहिक थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने अपना माल जो आया इख्तियार में, वैसे तो कुल कायनात हुजूर के इख्तियार में है ना, लेकिन मामूलात के मुताबिक जो माल आया हुजूर ने किस पे लगाया? उन लोगों पे लगाया जो गरीब दीन पढ़ने वाले थे, जो इल्म हासिल करने वाले थे। अब दूसरा वाक़या सुने, नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में गनीमत के माल में से काफ़ी माल भी आया और काफ़ी ग़ुलाम और लोंडियाँ भी आईं। हज़रत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा मौला अली ने फरमाया, ऐ सईदा कायनात, आप घर का काम अकेले करती हैं, चक्की भी खुद चलाती हैं, बच्चों की देखभाल भी करती हैं, घर के मामूलात में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। मैं समझता हूँ काम ज़्यादा है, जाएं अल्लाह के नबी की बारगाह में, हजूर का दर खुला हुआ है, जाकर आप भी किसी लोंडी का, किसी गुलाम का सवाल करें ताकि तुम्हारा काम आसान हो जाए, ताकि तुम्हारा काम आसान हो जाए। सईदा कायनात नबी करीम की बारगाह में आई। अब जो बच्चियाँ होती हैं ये वालिदैन के घर में आती हैं, ये बड़ी मुश्किल में भी हों, अपने माँ बाप से सवाल नहीं करती। तो मेरी रूमी कश्मीर भी कहते हैं, तियां लई ओ परदेस वे बाबल ते पुत्रा लई जगीरा, चुप चुप रहना ते कुछ ना कहना, ए तिया दिया तकदीरा। हजूर की बारगाह में आई, लेकिन आई थी गुलाम मांगने के लिए। ये यारा ना हुआ, ये ताकत ना हुई, ये जुर्रत ना हुई कि अपने हुजूर नबी करीम, अपने अब्बा के हुजूर ये अर्ज़ करूं कि या रसूल अल्लाह मुझे भी एक गुलाम दे दें, सबको जो तकसीम किया जा रहा मुझे भी गुलाम दे दे, मैं भी घर में अकेली हूँ, घर में अकेले सारा काम करती हूँ, मलका कौनैन हूँ, जन्नत की औरतों की सरदार हूँ, इतना बड़ा ओहदा है, इतने बड़े अजीम इंसान की शहजादी हूँ, अजीम बंदे की घर वाली हूँ, मुझे भी कोई गुलाम दिया जाए। लेकिन ताकत ना हुई, वापस आ गई। दूसरी बार भी ऐसे हुआ, तीसरी बार मौला कायनात खुद साथ आ गए, खुद साथ आ गए और आकर अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, 2 मरतबा फातिमा पहले आई है, लेकिन इसे शर्म के मारे सवाल नहीं कर सकी, मांग नहीं सकी। या रसूल अल्लाह, गनीमत में से माल आया है, फातिमा भी के लिए कोई लोंडी दे दी जाए, कोई खिदमत गुजार दे दिया जाए। अल्लाह के पाक पैगंबर ने इरशाद फरमाया, मैंने ये जो माल है मैंने दीन पढ़ने वालों के लिए रख दिया है, इनको बेच कर दीन के पढ़ने वालों के ऊपर इनका हज्जा लगाया जाएगा। लेकिन अली और फातिमा, तुम मेरी बारगाह में आए हो, नबी की बारगाह से कोई भी खाली नहीं जाता है, नबी की बारगाह से कोई भी खाली नहीं जाता। अच्छा ऐसा किया करो, आज के बाद 33 मरतबा सुबहान अल्लाह, 33 मरतबा अलहम शरीफ और 34 मरतबा अल्लाह अकबर,
یہ پڑھ لیا کرو، دن کی تھکن بھی دور ہو جائے گی، اجر بھی مل جائے گا۔ دن بھی تھکن بھی دور ہو جائے گی اور کیا مل جائے گا؟ اجر بھی مل جائے گا۔ تو کیا سبق ملتا ہے؟ بیٹی تو ہر باپ کو پیاری ہوتی ہے، تو دل کرتا ہے، ہر باپ کا، ہر ماں کا دل کرتا ہے کہ جتنا ہو سکے اپنی بیٹی کے ساتھ تعاون کیا جائے۔ لیکن اللہ کے نبی کی سنت اور سیرت دیکھیں، حضور نے مالی تعاون جو ہے وہ دین پڑھنے والوں کے لیے خاص کر دیا ہے۔ جب بیٹی کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں یہ وظیفہ پڑھ لیا کرو، اللہ کرم کر دے گا۔ آج ہمارا تو الٹا معاملہ ہے نا، جب اولاد کی بات آتی ہے مال لے آتے ہیں، جب غیروں کی بات آتی ہے وظیفے لے آتے ہیں۔ لیکن اللہ کے نبی کا معاملہ دیکھیں، سنت رسول دیکھیں، جب گھر والوں کی بات آئی وظیفہ لے آئے، جب در والوں کی بات آئی مال عطا کر دیا۔ جب در والوں کی بات آئی تو کیا کر دیا؟ مال عطا کر دیا۔ تو یہ حضور کی سنت مطہرہ ہے کہ وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّكَ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے محبوب اپنی جان کو، اپنی توجہ کو ان لوگوں کی طرف کر دیں جو لوگ غریب ہیں، مسکین ہیں، جن کے پاس جائیداد کوئی نہیں، عہدے کوئی نہیں، دنیا کا جاؤ جلال تو کوئی نہیں، لیکن یہ دل و نگاہ سے، دل و جان سے آپ کے دین کے خدمت گزار ہیں، آپ ان کی طرف توجہ کر دیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اللہ کے نبی کی بھی نگاہ ان لوگوں پہ خاص ہوتی ہے جو نبی کے دین کے خدمت گزار بن جایا کرتے ہیں۔ حضور کے دین کے خدمت، سلطان محمود غزنوی، کیا نام بولا؟ ٹائم کیا ہو گیا؟ ٹائم سلطان محمود غزنوی۔ آج میرا موضوع ہے کہ دین کے طلباء کے ساتھ اپنا تعاون پیش کرنا۔ دینی مدارس جہاں فری تعلیم دی جاتی ہے، جہاں پہ دین کا کام اللہ رسول کی رضا کے لیے کیا جا رہا ہے، لوگوں نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ تو میں آپ کو بتاؤں، سیدی زاہد صدیق میرے مرشد گرامی، جتنے بھی لوگ دین کا کام کر رہے ہیں وہ باعث عزت ہیں، باعث تکریم ہیں، باعث شرف ہیں، باعث داد ہیں۔ کسی پہ تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن اپنے مرشد گرامی جو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، انہوں نے اپنا مال، اپنی جائیداد بھی ساری مدرسے کے نام کر دی ہے۔ ساری جہاں پہ مدرسہ بنا ہوا ہے وہ ساری جائیداد ان کی اپنی ملکیت ہے۔ مزید بھی جب بھی خریدتے ہیں ادار لے کر خریدتے ہیں، اپنی نہیں خریدتے، درس کی خریدتے ہیں۔ یہاں استادوں کے رہائشیں بنے گی، یہاں پہ طلباء کے لیے گراؤنڈ بنے گا، یہاں پہ طلباء کے لیے پارک بنے گا، یہاں پہ یہ چیز بنے گی، سارا مال۔ اور ابھی تک اپنے بچوں کے مکان نہیں بنائے، ابھی تک اپنے بچوں کے مکان ہیں، سارے بچے شادی شدہ ہیں، اپنے بچوں کے مکان نہیں بنائے۔ لیکن جب دین کے قلعے قائم کرنے کی بات آتی ہے، ایسے قلعے قائم کر رہے ہیں جیسے قلعے آپ کو نزدیک کہیں بھی نہیں نظر آئیں گے۔ دین کا کام، دین کے لیے اپنا سب کچھ وقف کر دیا ہے۔ آج ان کا نام بھی ہے، کل صبح قیامت تک ان کا نام رہے گا، حشر میں بھی پتہ چل جائے گا کہ جیتا کون ہارا کون۔ جیتے گا وہی جس نے اپنا تن من دن ہر چیز اللہ کے نبی کے نام کر دی ہے، وہی جیتے گا، وہی جیتے گا۔ تو اللہ اکبر۔ سلطان محمود غزنوی یہ بادشاہ تھا، ذہن میں کھٹکا رہتا تھا کہ آیا میں سبکتگین کا بیٹا ہوں یا نہیں ہوں، آیا میں سبکتگین کا بیٹا ہوں یا نہیں ہوں۔ دوسرا یہ ذہن میں سوال رہتا تھا، یہ جو علماء کہتے ہیں کہ یہ نبی کے وارث ہے، حضور کے علم کے وارث ہے، یہ ہے یا نہیں ہے۔ تیسری بات کہ ان کا جو خدمت کی جاتی ہے جنت ملے گی یا نہیں ملے گی، میں جنت میں جاؤں گا یا نہیں جاؤں گا۔ ایک دن ایسا ہوا، سلطان محمود غزنوی نے رات کے وقت دیکھا محل کی چھت پہ ٹہل رہا ہے، دیکھتا ہے محل کے دروازے کے اوپر گلی میں لال ٹینیں لگی ہوئی ہیں، جیسے آج بھی لوگ دروازوں پہ روشنی کا انتظام کرتے ہیں، کرنا چاہیے، رستے روشن رکھنے چاہیے، اس کا بھی بڑا اجر ہے، یہ بھی ایک صدقے کا کام ہے۔ امام الانبیاء کے غلاموں کیا دیکھا، ایک دین پڑھنے والا طالب علم ہے، کتاب لے کر اس روشنی میں سبق یاد کر رہا ہے، اس روشنی میں سبق یاد کر رہا ہے۔ اس نے پوچھا کون ہے، اس نے کہا میں آپ کی جو فلاں مسجد ہے اس میں رہتا ہوں، استاد جی دن کو سبق پڑھاتے ہیں، رات کے وقت ہماری مسجد میں لال ٹین کا انتظام نہیں ہے، اس وقت لوگ مستوں میں ہی دین پڑھا کرتے تھے، اب تو ماشاءاللہ باقاعدہ انتظام ہے نا، جو صفہ چبوترا ہے وہ بھی مسجد نبوی کے اندر تھا، اب بھی وہ اس کی نشانی باقی موجود ہے، جہاں پہ دین پڑھنے والے تھے مسجد نبوی کے اندر۔ اللہ سب کو حضور کی مسجد کا دیدار کرائے، آمین کہیں۔ تو اب اس نے کہا رات کے وقت
सबक याद करना होता है। हमारे मस्जिद के अंदर रोशनी का इंतज़ाम नहीं है, तो आपके दरवाजे पे रोशनी का इंतज़ाम होता है। बादशाह हम इस रोशनी का फ़ायदा उठाकर इधर सबक याद करते हैं, सुबह उस्ताद जी को सुनाते हैं। बादशाह ने आर्डर किया बैतुल माल में से माल लिया जाए और मस्जिद का आला रोशनी का इंतज़ाम किया जाए, मस्जिद की सहूलियात का बेहतर इंतज़ाम किया जाए। अल्लाह अकबर, ताकि दीन के तुलबा बाआसानी अपनी रिहाइशगाह में बैठकर दीन पढ़ सकें, दीन को अजबर कर सकें। अब इसने काम किया, रात को सोया, मुकद्दर जागा, अल्लाह के नबी का दीदार हो गया। सुफने अंदर ओ मैनू माही मिले ते मैं गल विच पा लिया बावा, डर दी मारी ओए अख ना खोला, मता फेर विछड़े ना जावा। अल्लाह के नबी का दीदार हुआ। अल्लाह के नबी ने सुल्तान महमूद गज़नवी को अलम नशरा के सीने के साथ लगाया, पशानी पे बोसा ता फरमाया, या रसूल अल्लाह आज बड़े करम फरमा रहे हैं। फरमाया तूने मेरे दीन के वारिस की हिदमत की है और सुबुक्तगीन के बेटे, जा मैं तुझे जन्नत की बिशारत ता फरमाता हूँ। दिल भर दे कर बेपरवाही ओ करे गरीब नवाजी, ओ जिस पर पावे ओ नजर मोहम्मद, ओ जुत जावे ओ बाजी। ये ना समझे कि नजात फ़कत नमाज में है। नमाज पढ़ा करें, रोज़ा रखा करें, ये जुम्मे का बिलखसूस एहतमाम किया करें, जुम्मे से गुरेज ना किया करें। ये मोमिनों का दिन है। ये किन का दिन है? आज यहूद सारा हमारे मुखालिफ है, तो हदीस मुबारक में बताया इनको हसद मोमिनों के जुम्मे का है, मोमिनों के इकट्ठ का है, कि जुम्मे का माना इकट्ठ। जब तक मोमिन इकट्ठे रहेंगे इनका रोब दबदबा बाकी रहेगा। जब ये इकट्ठे नहीं होंगे, फिरका फिरका हो जाएंगे, बट जाएंगे, तो फिर इनका गलबा भी खत्म हो जाएगा। तो ये अपना गलबा कायम रखने के लिए पहली चीज है ये जुमात का इह्तमाम किया करें, नमाज जुमा में शिरकत इह्तमाम के साथ किया करें। ये मैं आपको हर जुमा समझाता हूँ, तो मेरा फर्ज भी बनता है। आप सब मोहब्बत वाले लोग हैं, वैसे भी आप आते हैं, लेकिन अपने बच्चों को भी तलकीन करें। जो नहीं पढ़ते अजीज अकारिब उनको भी तलकीन करें कि भाई तुम्हारी मस्जिद में बाहर के लोग आ जाते हैं, आप नहीं जाते, तो ये करम फरमाया करें, अपने ऊपर करम फरमाया करें। फर्द कायम रबते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में बैरूने दरिया कुछ नहीं। तो ये जुम्मे का भी लिहाज रखा करें, ये इकट्ठ है मोमिनीन का। और दूसरी बात यह है कि आज की जो गुफ्तगू है इस पे मेरे पास तवील मवाद है, लेकिन जुम्मे का जो वक्त है वो इजाज़त नहीं देता। बिल आहर नतीजा यही है कि अपना तावन उन लोगों के साथ पेश करें जो दीन के खिदमत गुजार हैं, जो दीन के मदारस में पढ़ रहे हैं, उन मदारस के साथ अपने दस्तो बाजू बन जाएं, उनके साथ अपना तावन पेश करें जो मदारस फी सबीलिल्लाह दीन का काम कर रहे हैं। तो ये कितनी बड़ी फजीलत है कि सुल्तान महमूद गज़नवी ने दीन के तालिब इल्म की खिदमत करते हुए मस्जिद में लालटेन का इंतज़ाम करवाया था। अल्लाह के नबी का दीदार पहली बात मुयस्सर आ गया, हजूर का दीदार मिल गया। दूसरी बात हजूर ने यह भी बता दिया तू हरामज़ादा नहीं तू हलाल ज़ादा है, तो अपने बाप का है। तीसरी बात यह भी बता दिया इन दीन के वारिसों को आम ना समझना, ये आम वारिस नहीं, ये मोहम्मद अरबी के वारिस हैं। और तीसरी बात यह भी बता दी जो इनकी खिदमत करता है मोहम्मद खां में आकर उसे जन्नत की बशारत देते हैं, मोहम्मद अरबी खां में आकर। तो आज की एक दो दिन में हम अगराई करेंगे, मस्जिद में तलबा बैठेंगे, दोस्त अहबाब बैठेंगे, तो आपने अपना तावन जो हर साल उश्र है आपका जो ये फ़र्ज़ भी है, फ़र्ज़ भी अदा हो जाएगा और दीन की खिदमत भी हो जाएगी। तो मस्जिद बोकन शरीफ के लिए आप हर साल लंगर शरीफ में हिस्सा अपना डालते हैं, कोई पैसे देना चाहता है, कोई दानों में हिस्सा डालना चाहता है। कितनी बड़ी इमारत बच्चियों के लिए वहाँ तमीर हो रही है, अपना भी दर्स तमीर हो रहा है। जब इंशाल्लाह तलबा आएंगे वो इधर रिहाश पजीर होंगे बच्चे, तो इंशाल्लाह फिर इधर भी हम तवज्जो करेंगे। फ़िलहाल काफ़ी तलबा उधर पढ़ते हैं, तो जिनके सदक़े बाग बहार है, जिनकी वजह से जिनका फिजान है, तो हमें चाहिए वहाँ भी अपनी हाज़िरी
अपने मालिकों को भूलना नहीं चाहिए। हमारे मालिक हैं, वो हमारे साईं हैं, जिनके सदक़े हमारी मस्जिदें हैं, जिनके सदक़े हमारे मामलात हैं, तो हमें उनको भी याद रखना चाहिए। तो आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। जब तलबा ऐलान करेंगे दोस्तों बाब, तो अपना तावन जितना हो सके, अपना उशर भी निकालें, जितना हो सके बोकन शरीफ के लंगर में हिस्सा डालें। वाहिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।